लिंडसी ग्राहम, अमेरिका का सेनेटर, 71 साल की उम्र में अचानक मर जाता है। जब उसका टेलीफोन चेक किया जाता है तो जो आखिरी कॉल उसने की थी या रिसीव की थी वो प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की थी और वो उसके मरने से 1 घंटा पहले की थी। तो अचानक उसकी मौत का वाक़या होना, इस पर बहुत सारी सवाल उठाए जा रहे हैं, बहुत सारी कंस्पिरेसी थियरीज चल रही हैं, क्योंकि जो उसका पॉलिसी थी, जिस चीज़ को वो पुश करता था, वॉर अगेंस्ट रशिया या वॉर अगेंस्ट ईरान, वो जो है उसके नतीजे में उसके रशिया भी जो है उसको बड़ी नापसंदीदगी के निगाह से देखता था, बल्कि यूँ कहें कि रशिया उसको एक बहुत बड़ा अपना दुश्मन समझता था। और यही हाल जो है वो ईरान का भी है, क्योंकि ईरान की जो जंग है जिसमें अमेरिका को आमादा करना कि वो ईरान पर हमला करे इजराइल के साथ मिलके, इसमें जहां नेतन्याहू ने एक बड़ा अहम रोल प्ले किया, लेकिन उसके बराबर का रोल ही जो है वो इस सेनेटर ने लिंडसी ग्राहम ने भी अदा किया और डोनाल्ड ट्रंप को और उसकी एडमिनिस्ट्रेशन को कायल करने में कि अमेरिका को और इजराइल को एक जो है एग्जिट, यानी एक बहुत बड़ा थ्रेट है, और ये कि ये बेहतर होगा कि इससे कबल के ईरान हमें कोई नुकसान पहुंचाए, हम उसको तबाह बर्बाद कर। तो ये उसके थे ख्यालात, जो कि वो बड़ा बरमला और अलल ऐलान वो अपने हर इंटरव्यू, हर प्रेस ब्रीफिंग में वो ये करता था। ज़रा ये देखते हैं उसकी एक वीडियो जो आपको बताएगी कि वो किस हद तक हॉकिश या किस हद तक एक्सट्रीमिस्ट था अपने ख्यालात। When we were faced with destruction as a nation after Pearl Harbor, fighting the Germans and the Japanese, we decided to end the war by bombing Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. That was the right decision. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose. जी, आपने सुना कि वो क्या कह रहा है? वो ये कह रहा था कि जब हम इसी किस्म की सूरत हाल से दो चार थे, जब हम जर्मनी और जापान से हमें हमारी सालमियत का ख़तरा था, तो तब हमने ये फ़ैसला किया और बजा तौर पर ये बकौल उसके कि हम जो है वो जंग को ख़त्म करने के लिए न्यूक्लियर बॉम्ब्स का इस्तेमाल करें। और इसी तरह हमने हिरोशिमा और नागासाकी पर बॉम्ब गिराए ताकि ये जंग ख़त्म हो सके। इसी तरह वो ये एडवोकेट कर रहा है कि हमें इजराइल को भी हेल्प करना चाहिए कि वो जो उसको जो थ्रेट है, जो उसकी सालमियत का जो थ्रेट है, उसको ख़त्म करने के लिए वो भी ऐसा ही करे। तो दोस्तों, ये आप देख लें कि किस हद तक वो शख्स जो है वो अपने ख्यालात में और अपनी सोच में किस हद तक जो था वो प्रो इजराइल ना कहें, बल्कि यूँ कहें कि जिसको ये भी बहुत छोटा लफ्ज़ होगा जो अमूमन एक फ्रेज़ यूज़ किया जाता है, ट्रिगर हैप्पी। ट्रिगर हैप्पी में कम से कम एटम बम का तो जिक्र नहीं होता, लेकिन ये कि इस आदमी ने बहुत सारे मौक़ों पर अमेरिका की मुख्तलिफ जो एडमिनिस्ट्रेशन थी, क्योंकि ये 5वां टर्म है इसका एज सेनेटर, तो इसने जॉर्ज डब्ल्यू बुश के साथ भी काम किया है और ओबामा के साथ भी काम किया है, और जो है क्या कहते हैं डोनाल्ड ट्रंप के साथ 2 दफ़ा काम किया, उसके पहली टर्म में भी और अब जो उसकी सेकंड टर्म है उसमें। तो इसका हमेशा से तरीक़ाकार यही रहा है कि हमें इंटरवेंशन करनी चाहिए, यानी डिप्लोमेसी की बजाय ये प्रचार करता रहा है कि हमें इंटरवेंशन करनी चाहिए, यानी हमें मिलिट्री का इस्तेमाल करना चाहिए अपने जो डिस्प्यूट्स हैं उनको रिजॉल्व करने के लिए। साथ ही साथ मैं आपको एक ये भी बताता चलूँ कि हाँ, ये पाकिस्तान के हवाले से जो इसके ख्यालात थे वो शुरू में तो ये बड़ा प्रो पाकिस्तान था, ख़ास तौर पे जब ट्रंप का जो पहला जो टर्म थी उसमें इसने बड़ा अहम रोल प्ले किया इमरान खान और डोनाल्ड ट्रंप को करीब लाने में, और इसका यही मौक़िफ़ था कि जी हमें पाकिस्तान के साथ दोस्ती और ताल्लुकात बढ़ाने चाहिए। मगर फिर ये जो अब जो डोनाल्ड ट्रंप का जो सेकंड टर्म है
اس میں یہ ٹوٹلی پاکستان کے خلاف ہے، اور خاص طور پہ جو پاکستان نے جو مصالحت کرانے کا جو رول پلے کیا ہے، میڈیشن کا جو رول پلے کیا ہے، تو یہ ایز اے میڈیٹر پاکستان کے بہت خلاف ہے۔ اس نے بہت سارے بیانات دیے ہیں ایسے کہ جن میں کہ پاکستان کا یہ رول جو ہے اس کو بڑا کرٹیسائز کیا گیا ہے۔ خاص طور پہ اس کا یہ کہنا کہ انہوں نے ایران کے جہاز پاکستان میں لا کے پارک کر دیے ان کو پروٹیکٹ کرنے کے لیے، تو یہ تو پھر اس کی پاکستان کی جو نیوٹرلٹی ہے وہ کوشچنیبل ہو جاتی ہے۔ آئیے تھوڑا سا اور دیکھتے ہیں کہ مختلف اوقات میں اس نے جو ہے وہ کن کن اپنی اس معاملے میں کیا کیا باتیں کہی ہوئی ہیں اور اس کے کیا کیا بیانات ہیں۔ If you don't understand this is a threat to Israel's And then they survival, flattened Gaza. just flatten it. We flattened Berlin. We flattened Tokyo. Were we wrong to drop an atomic bomb to end the Japanese reign of terror? Were we? So, my view, if I were Israel, I would have probably done it the same way. دوستو آپ نے دیکھا یہ کس قسم کے الفاظ استعمال کر رہا ہے، that we had flattened Berlin, we had flattened Japan. یعنی flatten کا مطلب وہ ہے کہ برابر کر دینا، یعنی ہموار کر دینا۔ ہموار سے مطلب ہے کہ تمام بلڈنگز وغیرہ جو بھی کوئی وہاں پر کوئی چیز موجود ہے وہ سب کی سب جو ہے وہ زمین کے برابر آ جائے۔ تو جو آدمی اس طرح کی بات کر رہا تھا چند ہی ایک لمحے میں ہی اللہ تعالیٰ نے اس کو خود فلیٹن کر دیا۔ تو ہمیں بڑا بول نہیں بولنا چاہیے، یہ تو خیر ہمیں ہمیشہ سے یہ بات بتائی گئی ہے، لیکن جو تکبر ہے، جو ایروگنس ہے، جو پاور کا نشہ ہے، وہ انسان کو ایسی باتیں کرنے پر مجبور کرتا ہے۔ اور لیکن انسان بھول جاتا ہے کہ ایک اوپر بھی ایک ذات ہے جو سب سے پاورفل ہے، اور وہ اس کی ایک جھٹکے کی مار ہے ہماری۔ تو یہ جتنی بھی ہمارے پاس طاقت ہو، جو بھی کچھ ہو، ایٹم بم ہو یا جو بھی فوج ہو، وہ اس طاقت کے آگے کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہ ایک سمجھ لیجیے کہ ایک مثال ہے ہمارے سب کے لیے، اگر کہ اس کو سمجھا جائے۔ اور اس کے مرنے پر بہت سارے مختلف ریئیکشنز بھی آئے ہیں۔ جو رشینز ہیں انہوں نے سیلیبریٹ کیا ہے اس کا مرنا، کیونکہ یہ ایک دن پہلے اپنی موت سے ایک دن پہلے یہ یوکرین گیا ہوا تھا، جہاں پر اس نے یوکرین میں وہ فیسلٹیز وزٹ کی جو کہ ڈرونز کی تھیں، اور اس کا یہی کہنا تھا کہ ہمیں یوکرین کو مزید ڈرونز کی سے ایکوپ کرنا چاہیے تاکہ ہم رشیا کو میکسیمم نقصان پہنچا سکیں۔ اور جیسا کہ ہم نے پہلے دیکھا کہ ایران کے خلاف تو اس کا ایک بہت بڑا رول ہے یہ جنگ شروع کرنے کا، امریکہ کو آمادہ کرنے کا کہ وہ اسرائیل کے ساتھ مل کے وہ ایران پر حملہ کرے۔ تو ایران نے بھی اس کا مرنا جو ہے اس کو ایک قسم کی وہاں پر خوشی کی لہر گئی دوڑی ہے۔ لیکن میرا یہ خیال ہے کہ یہ جو ایک بہترین جو ایک امریکن اینالسٹ نے یہ کہا، انہوں نے کہا کہ جو کچھ لوگ جو ہوتے ہیں ان کے ہونے سے جو ہے وہ دنیا کو نقصان ہوتا ہے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کے نہ ہونے سے دنیا کو فائدہ۔ تو جس طرح سے وہ ایک ہمارا محاورہ بھی ہے نا کہ خس کم جہاں پاک، تو وہ والی ہی صورت لگتی ہے۔ بہرحال ہمیں اپنے بھی چیزوں پر اور اپنی سوچ پر بھی نظر رکھنی چاہیے، لیکن دوستو یہ ایک چیز ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کی جو ہے نا ایک وہ جو اس نے کہا کہ فلیٹن کر دیں، تو اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ایکسٹریم پاور کس کے پاس ہے۔ We decided to end the war by bombing Hiroshima and Nagasaki with nuclear weapons. That was the right decision. Give Israel the bombs they need to end the war they can't afford to lose, and work with them to minimize casualties. Well, can I say this? Why is it okay for America to drop 2 nuclear bombs on Hiroshima and Nagasaki to end their existential threat war? Why was it okay for us to do that? I thought it was okay. To Israel, do whatever you have to do to survive as a Jewish state.
मजीद ऐसी ही वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन जरूर दबाएं।